बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एल्फ टी वी में खुश आमदीद। आज 30 मई 2024 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं तो हम लाए हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की जानब से रफ़ा में मुसलसल इसराइल की नस्ल कुशी की कार्रवाइयों की मजम्मत। सऊदी अरब ने इसराइली फोर्सेस की जानब से रफ़ा में नहत्ते फ़लस्तीनी पनाह गज़ीनों के कैंपों को निशाना बनाकर फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ जारी कत्लेआम की मजम्मत की है। याद रहे कि गज़ा के महकमा सेहत के हुकाम ने बताया था कि मंगल को रफ़ा के मगरिब में फ़लस्तीनी पनाह गज़ीनों के कैंप पर इसराइली हमलों में कम अज़ कम 21 अफराद हलाक हुए हैं। इससे पहले रफ़ा में वाक़ कैंप में आग लगने से कम अज़ कम 45 अफराद हलाक हुए थे। एसपी के मुताबिक सऊदी वज़ारत ख़ारजा के बयान में कहा गया, सऊदी अरब समझता है कि रफ़ा और तमाम मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में जो कुछ हो रहा है उसके लिए इसराइल हुकाम को मुकम्मल तौर पर ज़िम्मेदार है। रियाद के मेडिकल सेंटर में गैर कानूनी सरगर्मी का नोटिस। सऊदी वज़ारत सेहत की तफ्तीशी टीम ने रियाद शहर में एक मेडिकल सेंटर के डे सर्जरी शोबा में गैर कानूनी सरगर्मी का नोटिस लेते हुए उसे सील कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक तिब्बी मरकज़ के डे सर्जरी सेक्शन में गैर लाइसेंस याफ्ता एहलकारों को तैनात किया गया था, जो कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। वज़ारत सेहत की जानब से जारी बयान में कहा गया कि मेडिकल सेंटर के डे केयर सर्जरी सेक्शन को आर्जी वक्त के लिए सील कर दिया गया, जबकि सेंटर की जानब से खिलाफ वर्जी जब तक ख़त्म नहीं कर दी जाती। वज़ारत सेहत के कानून की शिक नंबर जो 23 है उसके मुताबिक जो सेहत सेंटर है उसके लिए ज़रूरी है कि जो तमाम जो पाबंदी है उसकी जो शिक नंबर 13 है कानून की, उसका जो मरीज़ों का तिब्बी मुआयना है मखसूस मकाम पर ही किया जाना चाहिए। दूसरे मकाम पर ऑपरेशन के हवाले से मुआयना करना गैर कानूनी शुमार किया जाता है। कानून की शिक नंबर 10 में मेडिकल इदारों के एहलकारों को अपनी पेशा वाराना जो तशहीर है उसकी भी करने की ममानियत है। ऐसा करने पर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है। मसला फ़लस्तीन के दो रियासती हल का वक्त आ गया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि अब दो रियासती हल का वक्त आ गया है। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम से खित्ते में अमन बहाल होगा। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा मैड्रिड में अरब वज़ारती कमेटी अरकान की हिस्पानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। नई तिबी कामयाबी, कुव्वत समात से महरूम बच्ची के इलेक्ट्रॉनिक बोन हेयरिंग एड नस्ब। सऊदी अरब में जुबैल रॉयल कमीशन के हेल्थ सर्विस प्रोग्राम के तहत मशरक़ी रीजन में कुव्वत समात से महरूम 14 साला बच्ची के इलेक्ट्रॉनिक बोन हेयरिंग एड नस्ब करके एक नई तिबी कामयाबी हासिल की है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक यह ऑपरेशन मशरक़ी रीजन की सतह पर पहला जबकि सऊदी अरब की सतह पर तीसरा कामयाब ऑपरेशन है। न्यूरो सर्जरी और समई अमूर के कंसल्टेंट डॉक्टर मोहम्मद अल शेख ने बताया कि हड्डी में इलेक्ट्रॉनिक हेयरिंग एड की पैबंदकारी कामयाब रही। इससे पहले लड़की का मुकम्मल तिबी मुआयना करने के बाद समई आले की तनसीब के लिए मुकम्मल स्टडी की गई। डॉक्टर मोहम्मद का कहना था कि ऑपरेशन के लिए 3 मराहिल मुकर्रर किए गए। पहले मरहले में बच्ची की मुकम्मल मेडिकल हिस्ट्री हासिल की गई। एक्सरे और अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स की रोशनी में ऑपरेशन का तयन करना शामिल था। जद्दा रिंग रोड 2 का इफ्तिताह, शहर में ट्रैफिक रश कम होगा। सऊदी वज़ीर ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक्स सर्विसेज इंजीनियर सालेह बिन नासिर अल जासिर ने जद्दा रिंग रोड 2 का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर रोड अथॉरिटी के कायम मुकाम CEO इंजीनियर बदर अल दलामी भी मौजूद थे। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक रिंग रोड 2 जद्दा शहर के जनूबी इलाके को शुमाली इलाके से जोड़ने के लिए इंतहाई अहम साबित होगा। इससे शहर में ट्रैफिक रश में नुमाया कमी वाक़ होगी। रिंग रोड 2 से हैवी ट्रैफिक का लोड रिंग रोड 1 से कम हो जाएगा, जिससे वहां ट्रैफिक की रवानी में बेहतरी आएगी। रिंग रोड 2 पर 660 मिलियन रियाल की लागत आई है। ये शाहराह हर 2 सिमत में 4 रोया है, जबकि इस पर 5 क्रॉसिंग और 11 पुल बनाए गए हैं। नई शाहराह किंग फैसल रोड से शुरू होती हुई शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान रोड मक्का जद्दा हाईवे पर मिलती है। शाहराह 31 किलोमीटर तवील है। सऊदी अरब दारुल हुकूमत में हरियाली को दुगना करने के लिए ग्रीन रियाद फाउंडेशन का क़याम। आलमी माहौलियाती टारगेट के हसूल और मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने की कोशिशों को मुजतमा करने में सऊदी अरब की दिलचस्पी के तहत खादिम हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की सरबराही में काबीना के इजलास ने ग्रीन रियाद फाउंडेशन के नाम से एक नए इदारे के क़याम की मंजूरी दी है। सऊदी अरब की तरफ से मंजूर शुदा इक़दाम सऊदी अरब की जानब से हरियाली को फ़रोग़ देने और मज़ीद पायदार मुस्तक़बिल की तामीर के लिए जो की जाने वाली कोशिशों का हिस्सा है। हरमैन ट्रेन में आज़मीन हज के लिए 16 लाख सीटों का बंदोबस्त। सऊदी रेलवे जो है उसने आज़मीन हज को मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और जद्दा के दरमियान ट्रांसपोर्ट फराहम करने के लिए
منصوبے کا اعلان کر دیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق حرمین ریلوے عازمین حج کے لیے اس سال 3,800 ٹرین چلائے گا۔ انتظامیہ نے کہا عازمین حج کے لیے خصوصی ٹرینیں 19 ذی الحجہ تک چلیں گی۔ بھیڑ کے دنوں میں روزانہ 126 ٹرینیں چلائی جائیں گی، جبکہ ٹرینوں کی مجموعی تعداد میں 16 لاکھ عازمین کو سفر کی سہولت فراہم ہوگی۔ واضح رہے کہ حرمین ٹرین مکہ مکرمہ کو جدہ سے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ سے جوڑتی ہے۔ یہ دنیا کی تیز ترین رفتار ٹرین ہے، جس کی رفتار 300 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ باہا ریجن میں اونٹنی کو ڈوبنے سے بچانے کی ویڈیو وائرل۔ سعودی عرب کے الباحا ریجن میں وادی سرات میں ایک اونٹنی کو ڈوبنے سے بچانے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ سعودی شہری ابو دلخلیل الزلفاوی نے الباحا ریجن میں سفر کے دوران ایک اونٹنی کو وادی سرات میں ایک ندی کے کنارے جھاڑیوں میں پھنسے ہوئے دیکھا۔ العربیہ کے مطابق اونٹنی کو بچانے کے لیے وادی کو عبور کیا، اس کے کنارے وہ جھاڑیوں کی بڑی شاخوں کو ہٹانے کی کوشش کی جہاں اونٹنی پھنسی ہوئی تھی۔ سعودی شہری نے اپنی گاڑی کے ذریعے جھاڑیوں کو رسی سے باندھ کر پیچھے کی طرف کھینچا اور اونٹنی کو نکالنے میں کامیاب ہوا۔ ابو دلخلیل الزلفاوی نے ریسکیو مشن کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی، جسے سراہا جا رہا ہے۔ واضح رہے اونٹ، جسے صحرائی جہاز بھی کہا جاتا ہے، عرب باشندوں اور یہاں کی سرزمین کی بقا اور ٹرانسپورٹ کے ساتھ ساتھ خوراک کا ذریعہ بھی رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جنگوں اور شکار کی مہم میں بھی ان سے کام لیا جاتا رہا ہے۔ اونٹ سعودیوں کے لیے، بالخصوص عرب خطے میں بسنے والے عوام کے لیے بالعموم ایک طویل اور شاندار تاریخ رکھتے ہیں۔ عرب خطے میں اونٹوں کے چرواہے اور اسے پالنے والے ثقافتی اور روایتی طور پر اپنا شجرہ نسب رکھتے ہیں۔ رفح کے محکمہ ٹریفک نے گاڑی کی ڈرفٹنگ کرتے ہوئے ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ رفح گورنریٹ میں محکمہ ٹریفک نے ایک گاڑی کے ڈرائیور کو گرفتار کیا ہے، جو سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو میں ڈرفٹنگ کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے اور خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیور نے اپنی اور دوسروں کی جان کو خطرے میں ڈالا۔ گاڑی کے ڈرائیور کو ٹریفک اتھارٹی کے پاس بھیج دیا گیا ہے تاکہ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکے۔ الشرقیہ میں ماحول کو آلودہ کرنے والے رہائشی کو گرفتار کر لیا گیا اور حائل میں ایک شہری نے پودوں کو آگ لگا دی۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک ہندوستانی باشندے کو گرفتار کیا۔ مشرقی علاقے میں کنکریٹ کے مواد کو اتار کر ماحول کو آلودہ کرنے اور مٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے فورسز نے وضاحت کی، ایسی سرگرمی یا عمل میں ملوث ہونے کی سزا جو براہ راست یا بالواسطہ طور پر مٹی کو نقصان پہنچانے یا آلودہ کرنے، اس کے استعمال پر منفی اثر ڈالنے یا اس کی قدرتی خصوصیات کو تباہ کرنے کا باعث بنتی ہے، اس پر 10 ملین ریال تک کا جرمانہ ہے۔ سول ایویشن نے پولش ایئر لائنز کو دونوں ممالک کے درمیان باقاعدہ پروازیں چلانے کا اختیار دے دیا۔ سول ایویشن کی جنرل اتھارٹی، جس کی نمائندگی ہوائی نقل و حمل اور بین الاقوامی تعاون کے شعبے نے کی ہے، اعلان کیا ہے کہ پولش ایئر لائنز کو سعودی عرب اور جمہوریہ پولینڈ کے درمیان مسافروں کے لیے 2024 کے موسم گرما کے دوران وارسا سے ریاض جانے والی باقاعدہ فلائٹس کے ساتھ کام کرنے کی اجازت وہ دی گئی ہے۔ 4 جون سے فی ہفتہ 3 پروازوں کے ساتھ یہ شروع ہو رہی ہے۔ یہ اقدام جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کی فضائی رابطے کو بڑھانے اور سعودی عرب کو دنیا سے جوڑنے کی کوششوں کے فریم ورک کے اندر آتا ہے اور سعودی عرب کے ویژن 2030 کو حاصل کرنے کے ایک ٹارگٹ کے طور پر ہے۔ سعودی عرب میں بدھ کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ 29 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 248 ریال اور 87 حلالہ رہی اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 284 ریال اور 42 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 260 ریال اور 72 حلالہ رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 213 ریال اور 32 حلالہ رہی۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,84,524 ریال رہی ہے۔ بات کریں گے کچھ سعودی عرب کے اندر آج ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 59 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 34 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 32 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 70 پیسے، منی گرام 73 روپے 30 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 33 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 2 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 78 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 82 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 88 پیسے، منی گرام 21 روپے 79 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 77 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔